ऐसा लग रहा है कि ईरान पर एक मरतबा फिर से जंग के बादल मंडल आने लग चुके हैं। अमरीका का अब्राहम लिंकन एयरक्राफ्ट कैरियर मशरक़ वस्ती से ईरान की जानिब रवाना हो चुका है। ईरान की प्रॉक्सीज़ ने ईरान के हक़ में ऐलान जंग कर दिया है कि बस अब बहुत हो चुका, हम ईरान के लिए एक ना ख़त्म होने वाली जंग का हिस्सा बनना चाहते हैं, और जब ईरान पर पहली गोली चलाई जाएगी तो उसके बाद अमरीका और इसराइल के ख़िलाफ़ हम भी ऐलान जंग करते हैं। ये किसने कहा है वो आपके साथ डिस्कस करेंगे। कश्मीर ने भारत के रिपब्लिक डे को ब्लैक डे करार दे दिया है। जो कश्मीर में मजालिम किए जा रहे हैं उन पर कश्मीरियों की आवाज़ पूरी दुनिया में ख़ुद कश्मीरी और पाकिस्तानी अवाम बुलंद कर रही है। उस हवाले से भी आपके साथ कुछ डिटेल्स शेयर करेंगे। पाकिस्तान के हवाले से कुछ अच्छी खबरें हैं। बिलियंस ऑफ डॉलर की इन्वेस्टमेंट आ रही है और एक ऐसा प्रोजेक्ट जो पाकिस्तान के माशी मुस्तकबिल को इतना रोशन कर देगा जितना शायद आपने तसव्वुर भी नहीं किया होगा। वो क्या प्रोजेक्ट है, वो कौन सा ऐसा प्रोजेक्ट है जिससे पाकिस्तान की तकदीर बदल सकती है। कौन से सदर हैं जो पाकिस्तान दौरा करने के लिए आ रहे हैं बिलियंस ऑफ डॉलर की इन्वेस्टमेंट लेकर, वो भी आपके साथ डिस्कस करेंगे। बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के सदर की आंखों में आंसू आते हैं। ये आईसीसी के इवेंट से निकालने की बिना पर आंसू नहीं थे, ये आंसू अपने बरादर मुल्क पाकिस्तान के लिए थे। ये वो आंसू थे जिसने बांग्लादेश को एक मरतबा फिर से ये रियलाइज़ करवाया कि उनके साथ कौन खड़ा है, उनका साथ देने वाला कौन है। बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के सदर की आंखों में आंसू की वजूहात भी आज हम आपको बताएंगे, वो भी आपके साथ डिस्कस करेंगे। आप सब पर सलामती हो, अनफोल्ड पाकिस्तान में खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, ईरान पर ख़तरे के बादल एक मरतबा फिर से मंडलाते हुए दिखाई दे रहे हैं। द रीज़न बिहाइंड दैट, एयरक्राफ्ट कैरियर एक वॉरशिप अमेरिका का अब्राहम लिंकन, वो इस वक्त मशरिक़ वस्ती से निकल चुका है। आखिरी मरतबा जो खबरें मौसूल हुई ये कहा जा रहा था कि वो मशरिक़ वस्ती पहुँच चुका है, लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि वो ईरानी हुदूद के अंदर दाखिल होने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है और वो उस जानिब बढ़ रहा है। अगर ऐसा होता है तो फिर एक ना ख़त्म होने वाली जंग का आगाज़ हो जाएगा, ऐसा ख़दशा ज़ाहिर किया जा रहा है। और ये सिर्फ दो ममालिक के दरमियान जंग नहीं होंगी, बल्कि इस जंग की लपेट में दीगर ममालिक भी आ सकते हैं, क्योंकि ईरान ने पहले भी कहा हुआ है कई बार कि इस मरतबा हम अमरीकी अड्डों को निशाना बनाएंगे और बग़ैर इतलात दिए निशाना बनाएंगे। और इससे पहले नाज़रीन आप हैरान होंगे कि अब्राहम लिंकन उनका जो वॉरशिप है उसकी कुछ खुफिया फुटेजेस ईरान की जानिब से, ईरान के ऑफिशियल पेजेस की जानिब से रिलीज़ की जाती है कि हमारी नज़रें आपके इस वॉरशिप पर भी है, हमारी नज़रें आपके इस एयरक्राफ्ट कैरियर पर भी है। अब ये उनके पास कैसे आए, उनकी सर्वेलेंस के जो ड्रोन्स थे ईरान के पास, वो इस हद तक एडवांस हो चुके हैं कि वो यूएस की एक एक मूवमेंट पर नज़र रख रहे हैं। लेकिन डिस्पाइट ऑफ दैट ये कहा जा रहा है कि उनका जो वॉरशिप है वो ईरान की समंदरी हदूद की जानिब बढ़ रहा है। इजरायली एक रिपोर्ट इस दौरान आती है और उस रिपोर्ट के अंदर ये इंकशाफ किया जाता है कि अगर ऐसा होता है कि अमेरिका ईरान पर हमला कर दे तो फिर कौन से मुस्लिम ममालिक अमेरिका के उस हमले की हिमायत करेंगे और ईरान के ख़िलाफ़ अमेरिका का साथ देंगे। और उनके अंदर दो नाम आप सुनकर ये हैरान नहीं होंगे, क्योंकि जो इजराइल का फ्रंट मैन बना हुआ है वही मुल्क इसके अंदर शामिल है, यूएई इसके अंदर शामिल है और उर्दन इसके अंदर शामिल है। ये हम नहीं कह रहे, ये इजरायली रिपोर्ट कह रही है, ये इजरायली न्यूज़ चैनल्स कर रहे हैं, ये उनके मीडिया आउटलेट्स कह रहे हैं कि उर्दन और यूएई अमेरिका के साथ खड़े होंगे, अमेरिका का साथ देंगे अगर ईरान पर हमला किया गया तो। सिर्फ ये नहीं नाज़रीन, बल्कि भारत के लिए बुरी खबर यह है कि आज भारत का रिपब्लिक डे है 26 जनवरी, लेकिन इसको ब्लैक डे के तौर पर मनाया जा रहा है कश्मीरियों की जानिब से, और पूरी दुनिया के अंदर इसको ब्लैक डे के तौर पर मनाया जा रहा है। जो कश्मीरी मजालिम इस वक्त पूरी दुनिया के सामने चीख चीख कर अपने इंसानी हुकूक़ के लिए आवाज़ बुलंद कर रहे हैं, जो कश्मीर की हर एक दास्तान, कश्मीर के हर उस बच्चे की दास्तान, हर उस बूढ़े की दास्तान, हर उस माँ की दास्तान, हर उस बहन की दास्तान, हर उस बेटी की दास्तान अक़वाम मुत्तहिदा ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन की तरफ आंखों में एक उम्मीद लिए चीख रही है, पुकार रही है कि क्या ये हक़ खुद इरादियत है हमारा, क्या हमें जीने की आज़ादी नहीं, क्या हम इंसान नहीं, क्या हमारे कोई हुकूक नहीं है। लेकिन डिस्पाइट ऑफ दैट जो मजालिम किए गए, अब उसके खिलाफ भारत के रिपब्लिक डे को मुस्तरद कर दिया गया और उसको ब्लैक डे के तौर पर मनाया जा रहा है। इंशाअल्लाह कश्मीर का मसला भी बहुत जल्द हल हो जाएगा। जिस तरीके से पाकिस्तान अब दुनिया के अहम फैसलों में अपना एक किरदार अदा कर रहा है, तो गज़ा के मामले के बाद अब अगली बारी कश्मीर की भी हो सकती है। ये भारत को
وہ ایکچولی تکلیف ہے جس کی وجہ سے بھارت کے چیف آف آرمی اسٹاف جنرل اپیندر دویدی بھی یہ کہہ رہے تھے کہ غزہ کے بعد پاکستان کشمیر کے مسئلے کو بورڈ آف پیس کے اندر لائے گا اور کشمیر ہمارے ہاتھوں سے چلا جائے گا، تو ان کا یہ خدشہ بالکل درست ہے۔ بات کی جائے ناظرین بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ کے صدر کی کہ اس کی آنکھوں میں آنسو کیوں آئے تھے۔ اب پروپیگنڈا کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی، پڑوسی ملک ہمارا چونکہ ان کا پرانا وتیرہ یہی رہا ہے، وہ کیا کر رہے تھے، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ چونکہ ان کو آئی سی سی کے ٹورنامنٹ سے T20 ورلڈ کپ سے نکال لیا گیا، دیٹس دا ریزن ان کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ نہیں، ان کی آنکھوں میں آنسو اس وجہ سے نہیں تھے۔ ان کی آنکھوں میں آنسو کس وجہ سے تھے؟ پریس کانفرنس کرتے ہیں، پریس کانفرنس کرتے ہوئے ان سے سوال کیا جاتا ہے، سوال یہ کیا جاتا ہے کہ آئی سی سی میں کون کون سے ممالک آپ کے ساتھ کھڑے تھے، اور ان کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ انہوں نے کہا ایک ہی ملک کھڑا تھا، ایک ہی ملک نے ہمارے حق میں جواب دیے، ایک ہی ملک نے ہماری حمایت کی، ایک ہی ملک نے ہمارے موقف کے لیے ڈٹ کر آواز اٹھائی، اور وہ ملک تھا پاکستان۔ پاکستان نے ہمارا ساتھ دیا، پاکستان ہمارے ساتھ کھڑا تھا، اور کوئی ملک نہیں کھڑا تھا آئی سی سی میں ہمارے ساتھ۔ پاکستان نے ہمارے لیے آواز بلند کی۔ سچ کہتے ہیں کہ دو بھائی جتنا مرضی ہو جائے آپس میں ایک دوسرے سے اگر الگ ہو جائے، ان کے دلوں میں جو پیار اور محبت ہے وہ ویسے ہی رہتی ہے۔ ہماری یہ محبت، ہمارا یہ پیار، ہمارا یہ ایک ہونا، یہ پہلے سے بڑھ کر اب دشمنوں کو للکارے گا، دشمنوں کے اوپر قہر برسائے گا۔ پاکستان ہم سے مختلف نہیں ہے، یہ ہمارا اپنا پیارا ملک ہے، ہمارے بھائی ہیں۔ تو اس وجہ سے جب رپورٹرز نے یہ سوال کیا آئی سی سی کے حوالے سے، تو ان کی آنکھوں میں آنسو تھے کہ کوئی ملک کھڑا نہیں ہوا ان کے ساتھ، بلکہ پاکستان ان کے ساتھ کھڑا تھا۔ پاکستان نے حق ادا کیا، ایک بھائی ہونے کا ثبوت دیا۔ ناظرین، وہ تنظیم جو کہ اب ایران کے اوپر اگر حملہ کیا جاتا ہے تو ایران کا ساتھ دے گی اور ان کے لیے اس جنگ میں شامل ہونے والی ہے، یہ خبریں موصول ہو رہی ہیں۔ لبنانی مزاحمتی تنظیم حزب اللہ کے حوالے سے یہ خبریں موصول ہو رہی ہیں کہ ان کی جانب سے احکامات جاری کر دیے گئے ہیں کہ اگر ایران پر حملہ کیا گیا تو وہ خاموش نہیں رہیں گے، بلکہ وہ بھی اس جنگ کا حصہ بنیں گے، اور جب تک یہ جنگ ختم نہیں ہو جاتی یا جب تک دشمن کو مات نہیں دے دی جاتی، تب تک وہ اس جنگ سے پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں۔ آخری خبر، اچھی خبر پاکستان کے حوالے سے، وہ پروجیکٹ جو پاکستان کی تقدیر بدل دے گا یہ کہا جا رہا ہے، اور پاکستان کی معاشی سمت کو مزید مضبوط کر دے گا، مزید بہتر کر دے گا، مزید روشن کر دے گا۔ قازقستان کے صدر 3 فروری کو پاکستان کا دورہ کرنے کے لیے آ رہے ہیں، اور وہ ایک ایسے پروجیکٹ پر انویسٹمنٹ کرنے کے لیے آ رہے ہیں جو کہ پاکستان کو سینٹرل ایشیا سے جوڑے گی۔ $7 بلین کا ریلوے ایگریمنٹ یہ کرنے جا رہے ہیں، اور اگر ایسا ہو جاتا ہے تو پاکستان کے پورٹس سینٹرل ایشیا تک جو ہے وہ پہنچ جائیں گے، مطلب پوری دنیا پاکستان کے تھرو پھر سینٹرل ایشیا تک بھی ٹریڈ کر سکے گی۔ اور صرف یہ نہیں بلکہ اس پروجیکٹ کی نوعیت، مطلب کتنے عرصے میں یہ مکمل کیا جائے گا، کب تک یہ کمپلیٹ کیا جائے گا، بڑی تیزی سے اس کو کمپلیٹ کیا جائے گا، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ 3 سالوں کے اندر اندر اس پروجیکٹ کو کمپلیٹ کیا جائے گا۔ اگر ایسا ہو جاتا ہے تو پاکستان کا مستقبل اتنا روشن ہو جائے گا اور پاکستان کی معیشت اتنی مضبوط ہو جائے گی کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ ساری گڈز، ساری ٹریڈز، سب کچھ، ایچ اینڈ ایوری سنگل تھنگ پاکستان کے تھرو پھر جائے گی۔ اب ایران کے اوپر تو سینکشنز لگا دی گئی تھی امریکہ کی جانب سے۔ چائنا نے جو انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے سی پیک اور وہ بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو، اس کے تحت بھی اور اس کے تحت بھی پاکستان پوری دنیا تک ایک سپلائی لائن کا کردار ادا کرے گا۔ پاکستان ایک اکنامک ہب بن جائے گا، یہاں سے تمام تر جو ہے وہ ٹریڈز کی جائیں گی۔ اگر یہ مستقبل میں ایسا پاسبل ہو گیا، 3 سال کے اندر اگر یہ کامیاب ہو گیا، آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کیا یہ کامیاب ہوگا، نہیں ہوگا؟ اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔